वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ सोशल इश्यूज़ के ऊपर बात कर लेते हैं। आज के दौर में ना सास और बहू के रिश्ते में मोहब्बत नाम का जो लफ्ज़ है वो गायब नज़र आता है। सास और बहू किसी नदी के दो किनारे होते हैं जो कभी मिल नहीं सकते हैं और ये आखिरी सांस तक दो ही रहते हैं। ये एक हकीकत है कि रिश्तों का तक़द्दुस और जो एहतराम है वही ज़िंदगी का असल हुस्न होता है। वालिदैन और बहन भाइयों के अलावा भी ज़िंदगी में ऐसे रिश्ते होते हैं जिनको एक ख़ास तनाज़ुर में साथ लेकर चलना होता है और वो है ससुराली रिश्ते। हमारे मुआशरे में ज़्यादातर औरत को ही उन रिश्तों से निभा करना पड़ता है और सबसे ज़्यादा जो वास्ता है वो आप मतलब शौहर के घर वालों से, उसकी माँ से ही पड़ता है। अक्सर घरानों में शादी के कुछ ही दिनों के बाद आपने देखा है सास बहू के झगड़े शुरू हो जाते हैं। अक्सर उन झगड़ों में घर के बाकी अफराद भी हिस्सा लेना शुरू कर देते हैं। अब इस खींचातानी में ना शौहर कभी बीवी की हिमायत करता है तो कभी माँ की हिमायत करता है। अब इस तरह घर का जो माहौल है ना वो बेचैन ही रहता है, उसमें सुकून नहीं आता है। तो आज हम इसी मौजू पर बात करने जा रहे हैं कि सास और बहू के रिश्ते को कभी मजबूत बनाया जा सकता है या फिर ये जो कहा जाता है कि जो सास बहू का रिश्ता कभी माँ और बेटी का रिश्ता नहीं बन सकता, क्या वाकई ऐसा है या इसके पीछे की साइकोलॉजी क्या है? इस पर बात करनी है आज हमने। डॉक्टर ताहिरा रुबाब ने आज हमें ज्वाइन किया है, माहिर नफ्सियात हैं, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहिबा, सास और बहू का मामला जो सदियों से चलता आ रहा है, ये आज की बात नहीं है, आज के दौर की बात नहीं है, ये सदियों पुरानी हमारी बात माएँ है। उनकी ये माएँ, हमारी उनकी माएँ माएँ। उनकी माएँ उनकी माँओं ने भी ये चीज़ें सब कुछ बर्दाश्त देखी कर- हैं। Exactly. तो क्यों है ये सास बहू का रिश्ता इतना फ्रजाइल, मैं कहूँगी इतना नाजुक और मजबूत नहीं हो सकता, यहाँ पे ये जो कहा जाता है कि जी उसमें मोहब्बत नहीं आ सकती है, क्या वजह है इसकी? बड़ा इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है ना आपने मुनीबा छेड़ा है और ये हमारे घर घर की कहानी है बेसिकली, और घर घर की ज़रूरत भी है। अच्छा, कुछ चीज़ें जो है ना, हम कुछ चीज़ों को ज़बरदस्ती कुछ जगहों पे सेट करने की कोशिश करते रहते हैं। उस सेट करने के चक्कर में ना तो वो रिलेशनशिप बन पाते हैं हाँ। जो एक्चुअली बन जाने चाहिए, और वो भी नहीं बन पाते जहाँ हम उनको फिक्स करने की कोशिश करते हैं। तो सास और बहू हमेशा सास और बहू ही रहते हैं। हाँ, उनका ताल्लुक है सास और बहू बहुत अच्छा हो सकता है अगर उसको फोकस करें, अगर नहीं, उसको बनाएं। सास बहू माँ बेटी नहीं बन सकते? नहीं बन सकते, आप कह रही नहीं बन सकते? नहीं बन सकते, और बनाने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए। अच्छा, क्यों, क्या वजह है? देखिए, माएँ बहनें जो होती हैं ना वो अपनी ही होती हैं। अच्छा। बाकी सब रिश्तों की हम इज्जत करते हैं, हम उनका ख्याल करते हैं, उनके साथ अपना ताल्लुक बेहतर करने की कोशिश करते हैं। उनके देखो, अब अगर हमें सिखाया भी जाता है ना शुरू में भी चीज़ें, तो हम प्रायोरिटी अपनी फैमिली को देते हैं और उसके बाद हम इखलाकियात के दायरे में रहते हुए सबके साथ डील करते हैं। अब जो दुनिया में आपके लिए दूसरे महरम रिश्ते हैं वो आपके ससुराली हैं, ख़ास तौर पे आपके सास और ससुर जो हैं। अब उनकी तरफ आपका बिल्कुल एक ऐसा रवैया बनता है जो इज्जत वाला होना चाहिए, प्यार वाला होना चाहिए और ख्याल वाला होना चाहिए। और बहुत गलत सोच जो है लड़कियों की ये होती है कि शायद वो लड़के के माँ बाप को उससे दूर करवा दें। वो एक बहुत अप्रोच गलत है। अगर लड़कियां ये सोच लें ना कि उन्होंने उस घर में रहना है, हाँ, और सास के साथ बेशक बहू बन के रहें, मगर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी करनी है और उस औरत की इज्जत करनी है, तो रिलेशनशिप बनना शुरू हो जाता है। यहीं से बात करते हैं। हमें कॉलर ने ज्वाइन किया है, सिंध से उन्होंने कॉल की है, नूर अली साहब है। अस्सलाम वालेकुम। बेटा, मुझे पहले तो अफसोस हुआ कि पंजाब में चला पाया, इसका बड़ा अफसोस है मुझे। जी जी। और जो सास और बहू का ये तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से चल रहा है बेटा। जी जी। तो मेरा डॉक्टर से ये सवाल है कि अगर इंसान, लड़की अच्छी हो जाए कि मैंने जाके इस घर को संवारना है, तो वो अच्छी बेटी, अच्छी बहू और अच्छा आदमी बन सकती है, अपने शौहर को भी चला सकती है, अपनी सास को भी, ससुर को भी घर में। तो ये होते रहते हैं। हम सिंधी लोग हैं ना, हम सिंधी लोग मामूली सी बात पर कुल्हाड़ी उठा लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो हो गया है, ये फलाना हो गया, फिर बच्चों हो गए, ये झगड़े बीच में आ गए। तो सास बहू मेरे ये तो से अल्लाह मतलब जिसको इज्जत से, अगर सास सही है, माँ बनना चाहती है तो वो भी सही है, अगर बहू बनना चाहती है तो वो भी सही है, मगर मैं इन दोनों में
ये फर्क है कि मैंने एडजस्ट करना पड़ता है। बेशक ऐसे ही है, हर जगह एडजस्ट करना पड़ता है, बेशक ऐसे ही है। एडजस्ट बिल्कुल। नूर अली साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने कॉल की और आपने कंसर्न शो भी किया कि जो सैलाब की सूरत हाल हुई हुई है, बहुत शुक्रिया आपका। तो उन्होंने कहा जी एडजस्ट करना पड़ता है, हर जगह ये सिचुएशन है। और अगर लड़की ये समझ ले कि भाई मैंने इज़्ज़त करनी है और मैंने अगला घर जाके भी अपना ही घर समझना है, तो सिचुएशन थोड़ी सी नहीं, लेकिन बेहतर हो सकती है। मुनीबा ये बिल्कुल ऐसा ही है, मगर मैं ये यहाँ पे ज़रूर सुनने वालों से गुजारिश करूँगी कि ये सिर्फ लड़की की जिम्मेदारी नहीं है, ये पूरे जिस घर में वो जा रही है ना, उस घर में मौजूद नंद की जिम्मेदारी है, देवर की जिम्मेदारी है, सास की जिम्मेदारी है, ससुर की जिम्मेदारी है कि उस आने वाले को वो कबूल करें। जो कबूलियत है ना, एक्चुअली वो सबसे बड़ा मसला है। उस घर में उस नए फ़र्द की कबूलियत जो है ना, वो सबसे बड़ा चैलेंज होता है। आप अपनी बेटी के लेट उठने को बर्दाश्त कर लेंगे, काम ना करने को बर्दाश्त कर लेंगे, मगर बहू के लेट उठने और काम ना करने को बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसकी वजह है क्योंकि आप उसको देखते हैं कि उसका मुकाम अब वही है घर में जो सास का मुकाम है, यानी वो भी बहू बन के आई थी, आप भी बहू बन गई और आपकी जिम्मेदारी भूल जाती हैं फिर सासें कि सास भी कभी बहू थी, ये इसलिए क्यों भूल जाती है? साइकोलॉजी है। बहुत कम लोग ऐसे होंगे मुनीबा दुनिया में जो वो उस चीज को रिपीट नहीं करेंगे जो उनके साथ हुआ है। अदरवाइज तो ये ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जो कुछ आपने देखा होता है, जो कुछ आपने चाहा होता है, आप कोशिश जरूर कर रहे होते हैं कि मैं ना करूं, मगर क्योंकि आपने तरीके नहीं सीखे होते हैं कि मैंने करना नहीं, आप अनकॉन्शियसली वो कर रहे होते हैं करते कि जो हैं। मतलब सपोजली कि अगर आपके साथ बड़ा जुल्म हुआ है, आपके साथ बड़ा आपने आपके जुल्म करने का तरीका बदल जाए तो आपका थोड़ा सा मॉडिफाई हो जाएगा वो तरीका, लेकिन होगा वही जो आपके ऊपर हुआ। एग्जैक्टली। बहुत कम ऐसी औरतें आपको नजर आएंगी जो इससे बाहर आ जाएं कि उन्होंने अपनी बहू को जो है वो बहू के हिसाब से भी ट्रीट करना है और उसको इस घर के फर्द के तौर पे ट्रीट करना है। अगर हम सिर्फ ये समझ लें कि वो इस घर का एक फर्द है, तो ऑनेस्टली बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो है रिजॉल्व हो जाएंगे। आप उसको ना समझें कि जी ये हमारी बेटी है या ये है, आप उसको बहू समझिए, अपनी बीवी, अपने बेटे की बीवी समझिए, अपनी भाभी समझिए, मगर उसको उसका ड्यू राइट अपने घर में दीजिए। ये एक कॉन्फ्लिक्ट है, ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जब भी कोई नया आता है आपके पास, उसको कबूल करने में आपको बहुत लंबा टाइम लग जाता है, और वो सिर्फ उस वक्त हो पाएगा जब आप पहले से तैयार हो, आपने दिल को शादा किया हुआ, फिर आप इस चीज को कबूल कर सकते हैं। एक और कॉलर है रुकतायरा मोहम्मद अवैस है लाहौर से, उन्होंने कॉल किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अवैस साहब, सबसे पहले तो अपने टीवी का जो वॉल्यूम है वो कम कर दें। टीवी का वॉल्यूम कम कर दिया जी, कर दिया। और सुनाओ क्या हाल है? ठीक जी शुक्र अल्लाह का, आप कैसे हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पूछना चाहेंगे? मैंने कहा हमारे घर में ना बहुत लड़ाई रहती है। अच्छा, किस चीज़ की लड़ाई रहती है, किसके साथ लड़ाई रहती? ड्रॉप कर गए हैं और आप दोबारा से वैसे आप कॉल कीजिएगा, फिर बताइएगा किसकी लड़ाई किसके साथ रहती है और क्यों रहती है। अब बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट उन्होंने हाईलाइट भी कर दिया, लड़ाई बिल्कुल रहती है। उसकी अब रीज़न पता क्या है कि हम औरतें जो ना, ऑफ कोर्स हमें तो जो बहू होती है ना, उसको ये सिखाया जाता है कि तुम्हारा शोहर जो है ना वो करता धरता, और हमारी बहुत सारी चीज़ें उसी के साथ एसोसिएटेड होती हैं। तो हम भी घर के सारी फ्रस्ट्रेशन जो है उसके ऊपर निकालते हैं, और अम्मा को भी, जो हमारी सास होती है, उनको भी जो हमसे शिकायतें होती हैं वो भी उसी को बताती हैं। अच्छा, इसमें आदमी का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। क्या रोल हो सकता है? मतलब कि अगर लड़ाई झगड़ा हो रहा है या सास और बहू के दरमियान जो एक शौहर का किरदार है या बेटे का किरदार है, वो क्या है? एग्जैक्टली। अगर मैं ये कहती हूँ कि लोग कहते हैं कि घर जो है वो औरत बनाती है, नो, घर जो है वो मर्द बनाता है, औरत उसको चलाती है बेसिकली। अब अगर घर का मर्द मामला फहम हो ना, कभी किसी मर्द को सास और बहू के मामले में नहीं आना चाहिए, ठीक है? कभी नहीं आना चाहिए। उन दोनों को उनकी जगह पे रख के आपने ट्रीट करना है। और बेशक आप दोनों को सामने बिठा के कोई एक दिन ये बात कह सकते हैं कि जी आपके दोनों के जो मामलात हैं वो आप लोगों ने खुद सॉल्व करने हैं, जो भी शिकायतें शिकवे हैं वो आपने खुद करने। तो आपको खुद आइडिया हो जाएगा कि बहुत ना अम्मा जो है वो जाएंगी बेटे के पास और ना बीवी जाएंगी, और लड़ाइयाँ आपस में कर करा के ठीक हो जाएंगी। सो अक्सर में होता असल में ये कि आदमी बीवी की बात सुन के माँ की तरफ और माँ की बात सुन के जाता है बीवी की तरफ। अब वो खुद तो फ्रस्ट्रेट हो ही रहा होता है, या फिर वो कई दफ़ा अम्मा से बात नहीं करता। एक तरीका इसका ये हो सकता है कि आप स्ट्रेट अवे अम्मा को और बीवी को दोनों को बताएं कि जी आपने मामला खुद तय करने हैं,
یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے پھر سن دونوں کی لیں مگر نہ ان کے ساتھ پاس جا کے بات کریں، ان کے کراس جا کے نا بات نہ کی جائے، وہ زیادہ اچھی۔ ایک اور کالر ہے ڈاکٹر صاحبہ اسد نئی میں حافظ آباد سے، انہوں نے کال کیا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام میم، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے میم؟ جی شکر اللہ کا، آپ کیسے ہیں؟ میم الحمدللہ۔ میم میرا سوال یہ ہے میم سے کہ دیکھیے ہر طرف نا ایک عورت کا نہیں ہوتا کہ وہ غلط ہو ہر جگہ پہ، لیکن کچھ مائیں اور کچھ نند ایسی ہوتی ہیں جو رشتہ خراب کرنے پہ تلی ہوتی ہیں۔ کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جو رشتہ خراب کرنے پہ کہہ رہے ہیں کہ صرف بیوی کا ہی نہیں ہوتا کہ وہی رشتہ خراب کرے، کچھ مائیں کچھ نندیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ ساسیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ رشتہ خراب کرنے پہ تلی ہوئی ہوتی ہیں۔ بہت شکریہ اسد صاحب آپ کا۔ میں پچھلے دنوں نے کتاب پڑھ رہی تو اس میں نا اس نے ماں کی محبت کو بڑا اچھا ایکسپلین کیا ہوا، تو میں اس وقت میں سمجھ پائی کہ اچھا ہمارے اتنے ریلیشن شپس میں مسئلے کیوں ہیں جو شادی شدہ ریلیشن شپس ہیں۔ تو انفیکٹ ماں کا رول جو ہے کہ اس نے اپنے بچے کو پرورش کرنا ہے، پروان چڑھانا ہے، جو کچھ بھی جو اس کو سکھا رہی ہے نا اس نے آگے فلو کرنا ہے پیار محبت سے۔ مگر آپ ہماری ماؤں کا جو مسئلہ ہے نا، مائیں بہت اچھی ہیں ہماری، ان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بچے کو تیار کرتی ہیں اپنے لیے۔ اچھا یہ شادی کے بعد زیادہ پیار ہونا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ اس میں انسیکیور ہوتی ہیں عورتیں۔ کیا مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے کہ جو بہو آپ خود بیاہ کے لے کر آئی ہیں، نندے خود اپنی بھابھی کو بیاہ کے لے کر آئی ہیں، شادی سے پہلے آپ کی پیار محبت تھا، ہر چیز تھا، شادی کے بعد آپ کو بھائی کے اوپر اور بیٹے کے اوپر بہت زیادہ پیار آنا شروع ہو جاتا ہے پھر، اور وہی بہو بھابھی آپ کو بری لگنا شروع ہو جاتی ہے۔ بالکل، اس لیے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ جی اب یہ ہماری بھابھی جو ہے نا یہ اس کو لے کے چلی جائے گی۔ انسیکیورٹی عورت کے یہاں بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ کیونکہ اس معاشرے نے بھی عورت کو یہ سکھایا کہ جب تک آدمی آپ کا بیٹا شوہر جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو ہی از یور اسٹرینتھ، جبکہ جیسے میں نے بھی آپ کو کہا کہ محبت، ماں کی محبت یہ ہوتی ہے کہ وہ فلو کرے جیسے دریا فلو کرتا ہے، مگر ہمارے یعنی وہ ہمارے انورڈ آتا ہے کہ تم باقی سب لوگوں کو چھوڑ دو، اپنی بیوی کو بھی توجہ نہ دو، مجھے۔ اور شادی کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ بیٹے نے پہلے کبھی جا کے باقاعدہ طور پہ اپنی ماں کے پاس گھنٹہ آدھا گھنٹہ نہیں گزارا ہوگا، مگر شادی کے بعد وہ 2-2 3-3 گھنٹے پہلے جا کے اپنی اماں کے پاس بیٹھے گا تاکہ اماں برا نہ منا جائے۔ تو یہ ہمارے بڑوں کو تھوڑا سا سیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ آپ کا وہی بیٹا ہے جو آپ کے پاس 25-30 سال رہا ہے، اب آپ نے اس کو ہیلپ یہ کرنی ہے کہ وہ اپنی جو زندگی آپ نے اس کے ساتھ مل کے نئی شروع کی ہے اس میں وہ ویل ایڈجسٹ ہو جائے۔ وہ ویل ایڈجسٹ تب ہوگا جب آپ انڈرسٹینڈ کریں گی کہ میاں بیوی کا آپس کا تعلق کتنا امپورٹنٹ ہے اور ان کو کس طرح سے بنانے کی ضرورت ہے اور ٹائم ان کو دینے کی ضرورت ہے۔ اکثر کپلز جو میرے پاس آتے ہیں، اور خاص طور پہ جو فیمیلز آتی ہیں، نیولی ویڈ فیمیلز جو ہوتی ہیں، آنیسٹلی وہ آ کے یہ بات کرتی ہیں کہ جی ہمارے شادی کے بعد ہسبینڈ جو ہے وہ واپس آئیں گے آفس سے، وہ جائیں گے پہلے اپنی اماں کے پاس، وہاں بیٹھیں گے 2-4 گھنٹے، اب کیا 11 بج گئے ہیں 12 بج گئے ہیں، اور یہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے منیبہ کہ آدھی رات میں ماں باپ بچوں کو اپنے پاس بٹھائے ہوئے وداؤٹ تھنکنگ کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں اور کیوں بٹھایا ہوا ہم نے، کیونکہ یہی ساری چیزیں ہم سوشل میڈیا پہ اور ڈراماز میں بھی تو یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ایگزیکٹلی، ہم اپنی پاور ایگزرٹ کرنا چاہتے ہیں، اس عورت کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ یہ تمہارا شوہر نہیں، یہ آج بھی ہمارا ہی بیٹا ہے، یہ ہم اپنی پاور اس کے اوپر شو کرتے ہیں اس کو، جبکہ وہ بیٹا ہمیشہ ہی آپ کا ہے، اس عورت کا وہ صرف شوہر ہے۔ مجھے اس سے کیس یاد آ رہا ہے کہ ایک فیمیل آئی ہمارے گھر، ارینج میرج، اپنی مرضی سے سارا وہ پسند کیا، تو ایک دن نا اس نے کوئی بات، آف کورس گھروں میں لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں اور یہ بھی اس فینٹیسی سے باہر آنا چاہیے کہ لڑائی نہیں ہوتی، لڑائی ہوتی ہے، اور یہ رشتے کا حسن ہوتا ہے۔ ایگزیکٹلی، اور چیزوں میں اختلاف ہمیشہ ہوتا ہے، میاں بیوی میں بھی اور ساس سسر میں بھی۔ اچھا وہ کہتی ہیں کہ جی میری ساس سے میری بحث ہو گئی، تو انہوں نے مجھے کہا تیرا، اب پنجابی میں مجھے کیونکہ بتائی اسی طرح سے، کہتی میری ساس کہتی ہیں یہ تمہارا کیا لگتا ہے، یہ تو میرا تو یہ بیٹا ہے، میرا بیٹا ہے، تمہارا کیا لگتا ہے؟ اچھا، اور شی واز لائک کہ میں کھڑی ہوں اور میں دیکھ رہی ہوں کہ مطلب میرا کیا لگتا ہے، آپ نے خود میرا اس کے ساتھ نکاح کا رشتہ بنایا ہے اور آپ مجھے اس طرح سے کیوں کہہ رہی ہیں کہ مطلب یہ میرا کیا لگتا ہے، میں اسی کی وجہ سے اس گھر کے اندر ہوں۔ یہ بہت ہوتا ہے۔ ہماری ساسیں جو ہیں نا، میں معذرت کے ساتھ، آپ بڑی معتبر ہیں، آپ بہت اچھی ہیں، آپ کی وجہ سے جو شوہر ہیں وہ ہیں ایکچولی، آپ کی وجہ سے آپ کے بیٹے ہیں، ان کی آپ نے گھر بسائے ہیں، ان سے گزارش یہ ہے کہ اپنے رویوں میں تبدیلی لے کے آئیں۔ بہت ضروری ہے کہ ساس کا رویہ بدلے، اور وہ ساس کا رویہ جب بدل جائے گا نا، عورت جب ساس اپنی بہو کو اپنی رائیول سمجھنے کی بجائے یہ سمجھ لے گی نا کہ یہ میری فیملی کا حصہ ہے، اس کو قبول کر لے گی،
تو پھر ڈیفینیٹلی لڑائیاں نہیں ہوں گی, پھر وہ انسیکیور بھی نہیں ہوگی. اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ آپ اپنے بیٹے کے کان بھرتی رہیں گی اور آپ کا بیٹا آپ کی بہو سے بدزن ہو جائے, بالکل ہوگا, اور الٹیمیٹلی اس کا جو خمیازہ ہوگا وہ بھی آپ ہی بھگت رہی ہوں گی. آپ کے گھر میں نہ چاکیاں ہوں گی, لڑائیاں ہوں گی. لیکن اگر آپ اپنی بہو کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو اگنور کر کے اپنے بیٹے کو, بے شک اگر کوئی میجر غلطی ہے ضرور بتائیں, یہ اس میں بھی یہ بات نہیں ہے کہ وہ آپ سے اتنی بدتمیزی کر گئی ہیں, انہوں نے حد کراس کر لی. شوہر بیچارہ یا بیٹا بھی تو پھنسا ہوا ہوتا ہے نا دونوں سائیڈوں پہ, کہ وہ گھر والوں کی اپنی سنے یا پھر اپنی بیوی کی سنے. بیوی کی سنے گا تو گھر والے تانے دیں گے کہ تم تو بھائی اب بیوی کے جو ہے نا اس کے پلو کے ساتھ بن گئے ہو. گھر والوں کی سنے گا تو بیوی تانے دے گی کہ تم اپنے گھر والوں کی بات کر رہے ہو. تو شوہر بیچاری کیا کریں پھر؟ صرف میں نے جیسے 2 چیزیں اس کو بہتر کر سکتی ہیں, سن کے انسنی کر دیں پہلی بات. دوسری بات, دونوں کو بٹھائیں اور کہیں کہ جی آپ دونوں کے جو معاملات ہیں ٹھیک ہے وہ میری وجہ سے نہیں ہے, آپ دونوں کے معاملات اس گھر میں ایک دوسرے کی وجہ سے یا گھر کے کاموں کی وجہ سے, وہ آپ دونوں نے خود ریزالو کرنے ہیں. آئی ایم ناٹ گیٹنگ انٹو دیٹ. دوسری امپورٹنٹ بات, شوہر کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اپنے گھر میں عزت کروائے. بہت سارے شوہر اپنی بیوی کو بار بار کرواتے ہیں کہ تم نے میرے ماں باپ کی عزت کرنی ہے, مگر وہ کبھی اپنے بہن بھائیوں کو اور اپنے گھر والوں کو نہیں کہیں گے کہ آپ لوگوں نے میری بیوی کی بھی عزت کرنی ہے. سو بیسیکلی وہ جو نئی خاتون ہے نا, اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ نے اس کو امتحان میں ڈالا ہوتا ہے, جب آپ اس کو سپورٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کا گھر جو ہے وہ ایک اچھا گھر اور فیملی سسٹم ڈیولپ ہو سکتا ہے. مگر یہ آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ آپ کے گھر آ رہی ہے, وہ آپ کی فیملی کا حصہ اور آپ کو چوز کر رہے ہیں اس کو, اور اس میں ہر بندے کا رول ہے کہ وہ اس گھر میں ویل ایڈجسٹ ہو. آپ دیکھیں بہت ساری ایسی فیملیز ہیں جہاں پہ بہوؤں کو بہت ویلکم کیا جاتا ہے اور بہت اچھے طریقے سے ان کو سپورٹ کیا جاتا ہے. وہاں پہ تو کوئی آپ کو انسیکیورٹیز نہیں نظر آتی ہوں گی, آپ کو کچھ بھی ایسی لڑائیاں نہیں نظر آتی ہوں گی کہ جی بہو اور ساس. صرف یہ وہاں پہ جہاں پہ ساسیں بہت انسیکیور ہیں کہ بیٹے چلے جائیں گے, جہاں پہ ساسوں کو یہ لگتا ہے کہ ان کی حکومت جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جہاں پہ ساسوں کو یہ لگتا ہے کہ جی ہر چیز جو مطلب کچن کی ہر چیز جو بدل گئی ان کی مرضی کے خلاف. ہمیں دیکھ رہی ہوگی, آپ کو دیکھ رہی ہوں گی, میں معذرت چاہتی ہوں, میں ان سے میں سوری چاہتی ہوں, کرتی ہوں ان سے کہ اگر ان کو میری باتیں ہرٹ کر رہی ہیں, لیکن یہ وہ باتیں ہیں, وہ میری مائیں ہیں, میری ماؤں جیسی ہیں. میں صرف ان سے یہ بات جو کلینک کے اوپر آتا ہے, ایگزیکٹلی ہر گھر میں کلینک کے اوپر جو چیزیں آتی ہیں, اور میں صرف ساس کو ذمہ دار نہیں ٹھہراؤں گی. بہت ساری بہویں بھی بہت بد لحاظ ہوتی ہیں, بہت بد لحاظ ہوتی ہیں. وہ اپنی ساس کو کھانا بھی نہیں پوچھتی, اور آپ کی ساس جو ہے نا بالکل آپ کی ماں جیسی ہیں. ٹھیک ہے آپ نے ان کو نہیں قبول کیا یا جو بھی, وہ آپ کے ہسبینڈ کی ماں ہیں تو ان کا ایک بڑا درجہ ہے. جب آپ اس گھر میں آئی ہیں تو آپ نے اس گھر کی ذمہ داریوں کو قبول کیا, یہ نہیں کیا کہ اس کے ماں باپ کو کیوں نکال کے ساری چیزیں کی ہیں. سو یو ریئلی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ نے اس کے ساتھ, اگر آپ ان کے ساتھ اپنا اچھا تعلق نہیں بنا سکتی یا ایسا بن گیا ہے کہ وہ نہیں بن سکتا, لیکن آپ عزت کا دائرہ جو ہے اس کو کبھی کراس نہ کریں. ان کی صحت کا خیال ضرور رکھیں, ان کے کھانے پینے, کیونکہ وہ الٹیمیٹلی وہ بزرگ ہیں, الٹیمیٹلی وہ آپ کے گھر میں رحمت لے کے آتے ہیں. ہاں اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان کی زبان آپ کے لیے تلخ ہے, اس کو ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیں, اور یہ سوچ لیں کہ انہوں نے پوری زندگی جو ہے وہ بڑی مشکل سے گزاری, اور یہ تلخیاں جو انہوں نے خود برداشت کی ہیں بالکل. لیکن دین اگین شوہروں کا رول بہت اہم ہے. سب سے اہم رول جو ہے وہ ساس اور بہو کا نہیں ہے, وہ شوہر کا ہے. شوہر کو یہ ذمہ داری لینی ہے کہ اس نے اپنے گھر میں یہ بیلنس جو ہے وہ کریٹ کرنا ہی کرنا ہے. بہت سارے شوہر جو ہیں نا وہ اپنی بیوی کی غلطی نہیں بھی ہوتی مگر اس کو کہہ دیتے ہیں کہ سوری کرو. یہ غلط رویہ ہے, یہ بہت غلط رویہ ہے. سوری جس بندے کی غلطی ہو اسی کو ہی کرنی چاہیے. آپ اپنی بیویوں کو ایسے بات غلطی ہو جاتی ہے, بڑوں سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. بزرگ نہیں کرنا چاہتے نہ کریں, ان کی عزت یہ لیکن ایٹ لیسٹ آپ ان کو بتائیں ضرور کہ آپ کی غلطی ہے یہاں پر. ایگزیکٹلی آپ کی بیوی کو آپ کی بہت زیادہ سپورٹ ہوتی ہے. ہمارے یہاں پہ ریلیشن شپ خراب اس لیے ہو رہے ہیں منیبا کہ ہم اپنے ریلیشن شپس کو سیف گارڈ نہیں کر رہے ہیں. ہم وہ ڈیو رسپانسبلٹیز جو ہیں نا وہ ہم پوری نہیں کر رہے. اتنے آدمی میں نے آ کے دیکھے ہیں, کلینک پہ دیکھیں, جو آ کے کہتے ہیں کہ جی ہماری جو میں نے تو اپنی بیوی کو آتے ہی کہہ دیا تھا کہ اگر تم نے اس گھر میں رہنا ہے تو تمہیں میرے ماں باپ کی خدمت جو ہے وہ کرنی پڑے گی. یہ بڑی ایک ایسی بات ہے, ماں باپ کی خدمت کرنا بالکل بڑا ضروری ہے,
اور बहुओं को करना भी चाहिए, उनका ख्याल रखना चाहिए। मगर अगर आप उनको इस तरह कहेंगे कि जबरदस्ती के साथ तो नहीं कराया जा सकता कुछ भी, ये एक सपोर्ट है, वो आप अपनी सपोर्ट आपके लिए एक्सटेंड करेंगी तो ऑफ कोर्स उनको करनी चाहिए और वो होती भी है। लेकिन अगर आप कहें कि ये सिर्फ तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुमने ही इसको करना है, अगर ये बीमार से मार भी है तो सिर्फ तुमने हर जगह इनको लेके जाना है, नो, प्राइमरी जिम्मेदारी आप बहन भाइयों की है। हाँ, उसमें आपकी बीवी की सपोर्ट 100% आप लोगों के साथ होनी चाहिए। सो हस्बैंड इज द की जो कि चीज़ों को जो है वो नहीं, बना तो ये सकता है। कॉन्फ्लिक्ट्स कभी ख़त्म हो सकते हैं कि सास और बहू का, खाली हस्बैंड को चले अंदर से निकाल दें, अगर सास और बहू का जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो मामला है, ये आगे जाके कोई बेहतर हो सकता है, ये साइकोलॉजी बेहतर हो सकती है? मुनीबा, ये जो कि नहीं, इशू है ना, ये ये इशू जो है पूरी दुनिया में है। जो गोरी सासें होती हैं ना, मतलब अंग्रेज सासें जो होती हैं, वो भी, उनको भी मसाइल होते हैं, उनको भी कुछ बहुएं नहीं पसंद आती, लेकिन ऑफ कोर्स क्योंकि वो सब लोग अलग अलग रह रहे होते हैं तो उनका इतना आमना सामना नहीं होता, वो जहर उतना ज्यादा बढ़ता नहीं है। हमारे यहाँ भी क्योंकि हम लोग ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में रह रहे होते हैं तो हर रोज और हर वक्त का आमना सामना है। सो मैं तो ये सबसे पहली तो मेरी तो एडवाइस ये होती है कि आप इस तरह का प्लान करें कि माँ बाप बेशक आपके साथ रहें, मगर थोड़ा सा एक जो पार्टीशन वाली सिस्टम है वो हो जाए। अगर आपको लगता है कि बन नहीं सकती, ये लड़ाइयाँ बहुत ज्यादा हो गई हैं, तो रिश्तों का तकद्दुस कायम रह जाता है जब आप थोड़ी सी बुर्दबारी के साथ काम लेते हैं, डिस्टेंस क्रिएट जो है वो आप करते हैं, तो चीज़ें बहुत बेहतर हो जाती है, इज्जत रहती है, प्यार रहता है। लेकिन जब आप चीज़ों को इस एक्सट्रीम तक ले जाते हैं कि कड़वाहट इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि फिर आप एक दूसरे की शक्ल भी ना देखना चाहें, तो फिर वो दैट इज़ द वर्स्ट सिचुएशन। सास और बहू तब सिर्फ जो है वो एक साथ बैठ सकती हैं और बात कर सकती हैं जब दोनों ही एक्सेप्ट कर जाएंगी, और सास ये एक्सेप्ट कर जाए कि ये जो बेटी आई है, ये जो औरत आई है, ये उनकी दुश्मन नहीं है। आजकल ये भी तो प्रॉब्लम है ना, अगर जेन ज़ी की बात कर ली जाए या न्यू जनरेशन की बात कर ली जाए, इन लड़कियों की बात कर ली जाए, तो एक ओपिनियन ओरिएंटेड बच्चे हैं ना, ऐसा ही बात कर ली जाए, वो एक अपना ओपिनियन रखते हैं कि भाई ये हमारा फैसला है, ये होना चाहिए इस तरह। अगर सास करता धरता है घर की, तो वो भी एक ओपिनियनेटेड वहाँ की है, तो वो दोनों क्लैशेस भी आते हैं कि उसका ओपिनियन और है, वो ज़रा पुराने ज़माने की पुरानी चीज़ों को, पुरानी कह ले के रिवायतों को लेके चल रही है, ये अप टू डेट है सारी चीज़ों से, तो वो क्लैशेस भी है, ओपिनियंस के क्लैशेस भी है बहुत ज़्यादा। एग्जैक्टली, जनरेशन गैप जो हम लोग आजकल बात कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा बहुत ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की है कि वो जो अंडरस्टैंडिंग ऑफ रिलेशनशिप्स और एक्सपेक्टेशंस है ना इस जनरेशन की, वो बड़ी डिफरेंट है। ये इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट्स आपको बहुत कॉमनली नज़र आएंगे, बट द पॉइंट इज़ दिस कि अगर लेट्स से आपकी सास आपके लिए आपको कोई ओपिनियन दे रही हैं, उसको सुनने में कोई हर्ज नहीं है, दैट इज़ बेस्ड ऑन द एक्सपीरियंस वो जो सारी ज़िंदगी उन्होंने किया है। और इसी तरह से अगर आपका बच्चा, बहू और ये लोग सारे, जब आप मामला फहमी और डिस्कशन और कम्युनिकेशन के ऊपर बात करते हैं और ईगो नहीं बना लेते चीज़ों को अपनी, जो कि बन जाती है, सास और बहू में ईगो बहुत बन जाती है कि मेरी बात क्यों नहीं मानेगी और मेरी बात क्यों नहीं मानेगी। अगर आप ईगो नहीं बनाएंगे तो चीज़ें डेफिनेटली बेहतर होंगी, मगर ऑफ कोर्स उसमें मामला फहमी बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी आप अपनी सास की मान सकती हैं और कभी आप अपने आप को असर्ट कर सकती हैं। हाँ, सास की छोटी छोटी बातें मान लेने में कोई हर्ज नहीं है, घर में पकना क्या और पकाना क्या, ये अथॉरिटी अगर आप अपनी सास के पास रहने देंगे ना, आप देखेंगे आप ज़िंदगी में जन्नत में रह रहे हैं। आप उनसे मशवरा करते रहें कि जी खाना क्या पकाना है आज, हाँ। ये मेन की है, आज खाना क्या बनाना है, आज क्या बनेगा, तो वो जब आप उनसे पूछती रहेंगी तो उनको लगेगा कि मैं तो वहीं की वहीं हूँ, मेरे हुक्म से सारी चीज़ें हो रही, तो विच इज़ राइट एक्चुअली, उनकी अथॉरिटी वहाँ की वहीं रहेगी। सिर्फ किचन के मामले में आप चीज़ें उनसे पूछती रहें। ये भी एक कॉन्सेप्ट बहुत गलत है कि जी शोहर और बीवी अक्सर जब घर से बाहर जाने लगते हैं उस वक्त सास का मुंह बहुत ज़्यादा बन जाता है, बहुत वो मुंह बना के बैठ जाती हैं। मतलब ये बहुत अनफेयर है आपका रवैया, ये आपका गलत रवैया है कि अगर आपकी बहू और आपका बेटा जो है अपना थोड़ा टाइम अच्छा बाहर गुजारने के लिए जा रहे हैं और आपका उस पर मुंह बन जाए, ये तकरीबन 70% से ज़्यादा सासें जो उनका इस बात के ऊपर मुंह बनता है। अच्छा, ठीक तो है। ये आप ना करें, क्योंकि इस तरह मुंह बना के सिर्फ आप अपने बच्चों को डराने की कोशिश करती हैं कि एक तो वो आपसे पूछ के जहाँ जा क्यों रहे हैं, ये उनका टाइम है, उन्होंने एक रिश्ता शुरू किया है, उस रिश्ते की ये रिक्वायरमेंट है कि वो डिफरेंट जगहों पे जाके अपनी यादें बनाएं, एक दूसरे के साथ अच्छा एक टाइम गुजारें। अगर आप इसके ऊपर उनको हंसी खुशी रुखसत करेंगी ना, तो वो आपसे वो बहुत अच्छा आपकी और नजदीक हो जाएंगे, आपकी इज्जत बढ़ जाएगी। वो आप देखें कि जो अच्छी सासें हैं उनकी बहुएं बैठी हुई हर जगह तारीफ करती हैं,
ہر جگہ بتاتی ہیں کہ وہ کتنی اچھی ہیں، مگر جو نہیں اچھی ساسیں وہ نہیں اچھی ساسیں، پھر آپ کو اپنا رویہ بدلنا پڑے گا، آپ کو یہ کرنا پڑے گا۔ پھر اگر بیٹی نے جانا ہے اپنے گھر جانا ہے سسرال، اپنے ماں باپ سے ملنے جانا ہے، اچھا یہ بڑی ایک تکلیف والی بات ہوتی ہے کہ مطلب آپ بچی کو اس کے ماں باپ کی طرف ملنے جانے نہیں دیتے، اور اس کے اوپر بھی آپ نے ساس کو انفارم کر کے جانا ہے، یا کسی کو انفارم کرنا از فائن، آپ بتا کے چلے جاتے ہیں گھر کے بڑے، مگر اجازت بھی آپ نے ان سے لینی ہے، یہ غلط چیز۔ اجازت آپ نے اپنے شوہر سے لینی ہوتی ہے، ہاں آپ نے ان کو بتانا ضرور ہوتا ہے کہ آپ جا رہی ہیں، کب آپ جا رہی ہوں، اور آپ یہ چیزیں کریں۔ اس کے اوپر بھی بہت لڑائیاں جو ہے نا وہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے اوپر جیسے آپ کی بیٹی کا دل کرتا ہے نا کہ آپ کی بیٹی آئے، وہ آپ سے ملے، کسی بھی وقت آ جائے، ایگزیکٹلی کسی بھی وقت آ جائے، اور آپ خوش ہو جاتی ہیں۔ آپ کی بہو بالکل اسی طرح سے کسی اور کی بیٹی ہے، اور وہ جب جاتی ہے تو اس کا دل، اس کے گھر والے بھی ایسے کرتے ہیں، بہن بھائی ہیں، اس کے بھی رشتے ہیں۔ اکثر جو منہ بنتے اور لڑائیاں ہوتی ہیں جب نندیں گھر آتی ہیں، اور جی اس وقت بھابھی کا بھی منہ بنتا ہے، آف کورس ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ یہ کیا ہر دن آئی رہتی ہیں، بھائی انہوں نے آنا ہے، ان کے ماں باپ کا گھر ہے، آپ ان کو اپنی بہنوں کی طرح جو ہے وہ سمجھیں، چھوٹی ان کی بیس ہے یہ۔ اور اکثر ساس کا یہ منہ بن جاتا ہے کہ میری بیٹیوں کو اچھے طریقے سے ٹریٹ جو ہے وہ نہیں کیا جاتا۔ سو جو بہویں، جو نندیں ہیں، ان کو تو میں خاص طور پہ یہ بھی ضرور ایڈوائز کروں گی کہ اکثر نندیں جو ہیں وہ گھروں کے معاملے میں بہت انٹرفیئر کرتی ہیں، جب ان کی شادی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے۔ پھر جو گھر کی بہو ہے نا، آپ اس کو جو ہے نا گھر چلانے دیں، ایگزیکٹلی اس کو آپ رسپانسبل، اس کو بہو بنا کے لے کے اس کو رسپانسبلٹی دیں، آپ اپنے گھر پہ بھی نظر رکھی ہوئی، آپ نے پچھلے گھر پہ بھی نظر رکھی ہوئی ہے، تو یہ چیزیں بہت خراب کر دیتی ہیں رشتوں کو، تو ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ہم نے کوشش تو کی ہے کہ اس چیز کو مزید بہتری کی طرف لے کر جایا جائے، لیکن یہ ورلڈ وائز فینومینا ہے۔ سوری مریبہ، بلکہ میں یہ بتانا چاہوں گی کہ یس ہم ٹریننگز کرواتے ہیں لوگوں کی، اور ایون ساس کی بھی ٹریننگ کرتے ہیں کہ اس نے اپنی بہو کے ساتھ کیسے ٹریٹ کرنا ہے، سو لوگ ان ٹریننگ سیشنز کو لیں، ان کا فائدہ۔ ڈاکٹر طاہرہ رباب ہمارے ساتھ موجود تھی، ماہر نفسیات ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔